आप सब नाज़िम बात की न्यूज़ को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। निभा रहा है और यही एक बड़ा काम है। किसी भी पेशेवर कामों में अगर इब्लागी काम हो रहा है तो उसका भी सदका यही है कि दीनी खिदमत का उसमें हिस्सा रखा जाए। जिस तरह CSR एक होता है कि सोशल कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसी तरह से मीडिया की भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो MSR हैं। तो मैं निज़ामी नाज़िमाबाद न्यूज़ को मुबारकबाद देता हूँ। और शब क़दर के बारे में चूँकि आपका सवाल है, मौलाना अज़हर मेहरवी साहब और ये बिरादर मोहतरम आकिफ़ीन भी यहाँ मौजूद हैं। तो मस्जिद शुहदा इसमें अपना हिस्सा खिदमत अदा कर रही है और शब क़दर को लैलतुल क़द्र के तौर पर मनाएगी इंशाअल्लाह ताला। और इसमें इबादत का और ख़त्म तरावी का और महफ़िल नात का ये सब एहतमाम होगा। यहाँ के कुतुब खाने में भी बड़ी नादिर व नायाब कुतुब हैं, तो वो भी आकिफ़ीन को और लैलतुल क़द्र के जो नमाजी हैं उनको उसका भी मुताला करना होगा। शब क़द्र में करने वाले 3 काम होते हैं जो आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बताए और बुखारी मुस्लिम में उसका है ज़िक्र है। एक काम तो ये है कि जिसने भी ईमान और एहतिसाब के साथ लैलतुल क़द्र गुज़ारी, गुफ़िर लहू ज़ंबहु मा तक़द्दम, अल्लाह ताला उसके पिछले गुनाह माफ़ कर देता है। तो पहला काम तो है कि इस्तग़फ़ार, क्योंकि अल्लाह ताला ने ख़ुद ही फ़रमाया है कि अल्लाह ताला उन लोगों को नहीं अज़ाब में दाखिल करेगा जो वहुम यस्तग़फ़िरून, जो मुस्तग़फ़िरून हैं, जो यस्तग़फ़िरून हैं, जो इस्तग़फ़ार कर रहे होंगे, तो हालत इस्तग़फ़ार में उन पर कोई अज़ाब नहीं होगा। इस वक्त अगर हम कोरोना को अज़ाब समझ रहे हैं या कोरोना को आज़माइश समझ रहे हैं या कोरोना को इम्तिहान समझ रहे हैं या कोरोना को वबा समझ रहे हैं या कोरोना को एक बला समझ रहे हैं, कुछ भी समझ रहे हैं, बहरहाल तकलीफ़ में है, पूरी दुनिया तकलीफ़ में है और लाखों अमवात हो रही हैं। और ये 2022 तक तकरीबन 1 करोड़ के तकरीब अमवात हो चुकी होंगी। ऐसे आलम में मसाजिद का वही किरदार है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में इन्हीं वबाओं के फूटने पर रहा। वो यही था कि करंतना का तसव्वुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद ही दिया था, आइसोलेशन का। और उस आइसोलेशन का सबसे प्यारा इजहार लैलतुल क़द्र में है कि हम एतकाफ़ की हालत में बैठ जाएं। सोशल डिस्टेंसिंग जिसको समाजी फ़ासला कहते हैं, ये वैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता ही दिया था कि अल्ज़िम बैतिका, कि तुम अपने घरों में बैठ जाना जब ऐसा होगा। और ये सोशल डिस्टेंसिंग का जो ये फ़ासला है, ये जो मस्जिदों में है, इसका भी ख़ुद ब ख़ुद सूरह सफ़ में है कि सफ़बंदी करने का हुक्म है। और सफ़बंदी होती ही जब है जब हम डिस्टेंसिंग रखते हैं, बाकायदा एक डिस्टेंस होता है जिसके तहत सफ़बंदी होती है। अब यहाँ भी ये इत्माम है, शब क़द्र लैलतुल क़द्र मनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें कुरान पाक में ही सूरह क़द्र में है कि तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम। सलामती लेके आते हैं फ़रिश्ते। जब सलामती लेके आ रहे हैं तो वबा से सलामती क्यों नहीं लेके आएंगे, ज़रूर लेके आएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अगर लैलतुल क़द्र में रोक दिया गया मस्जिदों में इंतज़ामिया को कि नहीं कराओ, तो इसका मतलब सलामती से रोक दिया गया, जबकि कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा, सलामती में तो पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। तो लैलतुल क़द्र इंशाअल्लाह ताला ये सलामती की रात इस वबा के कम होने को और इसके मरीज़ों को सेहतियाब होने को एक रास्ता देगी इंशाअल्लाह ताला। और हमारे लैलतुल क़द्र के जो मामूलात हैं वो 3 हैं, एक इस्तग़फ़ार की कसरत, एक रब करीम से माफ़ी मांगना और एक नवाफिल का अदा करना। बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जो नवाफिल बताई वो 2 रकत है, जिसमें पहली रकत में सूरह इख़लास को 3 मरतबा और दूसरी रकत में सूरह क़द्र को 1 मरतबा पढ़ना है। और उसमें जनाब सैयदा ने कुछ थोड़ा सा इजाफ़ा ये फ़रमाया कि जिस तरह सलातुत तस्बीह का होता है, इस तरह क़याम, रुकू और सजदे में यही दुआ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को लैलतुल क़द्र में पढ़ने के लिए तालीम फ़रमाई थी, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी या गफ़ूर या गफ़ूर या गफ़ूर। इसी को अगर 2 रकत में इस तरह पढ़ लिया जाए कि क़याम में 15 मरतबा, रुकू में 10 मरतबा, फिर सजदे में 10 मरतबा, फिर दूसरे सजदे में 10 मरतबा, इस तरह से उठकर फिर दूसरी रकत में ही पढ़ लिया जाए और आखिर में 2 मरतबा पढ़ लिया जाए, तो 92 का जो अदद है वो पूरा हो जाएगा। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह ने 27वीं शब को शब क़द्र करार दिया था, क्योंकि उन्होंने ही फरमाया था कि ये 3 बार ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है सूरह क़द्र में और इसके 9 हरूफ हैं, तो 27वीं शब का गालिब गुमान है कि यही है। वैसे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताक़ रातों में तलाश करने का हुक्म दिया है। और अबुल हसन शाह इराक़ी रहमतुल्लाह अलैह ने नुज़हतुल मजालिस में ये फरमाया कि अगर हफ्ते के दिन पहला रोज़ा होगा तो 27वीं शब ही शब क़द्र होगी।
تو غالباً اس مہینے اس رمضان میں پہلا روزہ ہفتے کا دن کا تھا، تو 27ویں شب ہی کا ہے جو نزہۃ المجالس میں بیان ہوا ہے۔ باقی اس میں کثرت سے یہ دعا اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی یا غفور یا غفور یا غفور کی کثرت کرنی ہے۔ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ 2 رکعت پڑھنے کے بعد سحری کے وقت تک اسی کی کثرت رکھا کرتی تھی، استغفار کی کثرت رکھنی ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ لیلۃ القدر میں جو فرشتوں کی مسافے کا جو بتایا گیا ہے، علامت بتائی گئی ہے کہ آپ کے چہرے پہ تبسم اور آنکھوں میں آنسو آئیں گے، وہ کیفیت آپ کی ان شب قدر میں کسی وقت طاری ہو جائے تو بہترین ہے۔ بزرگوں نے یہ وقت نکالا ہوا ہوتا ہے، دعا خاص دعا کا وقت جو ہے وہ اس میں 2:45 سے لے کر اور 3:15 تک کے درمیانی وقت جو ہے وہ شب قدر کے جو آسمانی معاملات ہیں اور جو مطلع کے حساب سے رکھا جاتا ہے کہ مطلع صاف ہے، ابر آلودہ، جس طرح چاند کا ہوتا ہے اس طرح شب قدر کا بھی خاص وہ وقت جس میں تنزل الملائکہ والروح ہے وہ بھی کیلکولیٹ کیا جاتا ہے علم نجوم اور علم حیت کے حساب سے۔ تو اس کے لحاظ سے 2:45 آج رات سے لے کے اور 3:15 تک خاص دعا کا وقت ہے، اور یہ اسی کو یہ وہ پہر مقرر کیا جاتا ہے کہ کس پہر میں ارشاد ہوا ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ اعلان فرماتا ہے کہ ہے کوئی جو مجھ سے مغفرت طلب کرے۔ ایک اور ہے کہ 27ویں شب میں 81ویں آیت سورہ بنی اسرائیل کی جو 15ویں پارے میں موجود ہے، قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زہوقا، تلاوت اور وظیفے کے طور پر 70 مرتبہ اس کو پڑھ لیا جائے گا تو سال بھر وبا سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ میرے خیال میں نظام آباد نیوز کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ مختصر نصاب دیا جائے کہ بچے تک اس کو کر لیں، کہ 2 رکعت نفل پڑھ لیں، 70 مرتبہ یہ آیت پڑھ لیں اور استغفار کو 70 مرتبہ پڑھ لیں، تو کم از کم اتنا ہو جائے گا کہ کوئی سوتا بھی رہ گیا تو سحری کے قریب اٹھے گا تو 2 رکعت 70 مرتبہ استغفار اور 70 مرتبہ یہ آیت کے لیے آدھا گھنٹہ وہ نکال لے گا، 2:45 سے 3:15 بجے تک کا انشاءاللہ تعالیٰ۔ پوری امید ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قلّ و اقل کہ عبادت اگر کر رہے ہو، کم کر رہے ہو تو اس کو باقاعدہ اور پوری اچھی طرح سے کرو، تو اللہ تعالیٰ ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف فرمائے، اگلی وباؤں کو دفع فرمائے، اور مسجد شہداء کے انتظامیہ کو، مولانا خالد مہروی صاحب کو، مولانا اظہر مہروی صاحب کو اجر و صلہ عطا فرمائے کہ انہوں نے یہ ہمت کی، یہ حوصلہ دیا نمازیوں کو کہ آئیے لیلۃ القدر یہاں گزارتے ہیں۔ انہوں نے یہاں ایک گیٹ بھی اس طرح کا رکھا ہوا ہے جو اس وبائی احتیاط کے لیے ہے، تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ اللہ کے گھر کا در کھلا ہے اور کھلا ہی رہے گا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی۔ ایک تیرا نام وظیفہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی۔ یہ سنا ہے کہ بہت گھور اندھیری ہوگی، یہ سنا ہے کہ بہت گھور اندھیری ہوگی۔ قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی۔ صلو علیہ ارحم الراحمین۔ لیلۃ القدر کے اس مبارک موقع پر جان کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم کو شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ پورا مہینہ قرآن کا حق ادا ہو جائے میرے مولا، تلاوت کا حق ادا ہو جائے،
اس کی تعمیل کا حق ادا ہو جائے، اس کی ترتیل کا حق ادا ہو جائے۔ اے میرے مولا، جو بچے حفظ کر رہے ہیں، جو بوڑھے حفظ کر رہے ہیں، اس مہینے اس لیلۃ القدر کی برکت سے ان کا حفظ ان کے لیے آسان اور تیز فرما دے میرے مولا۔ یا ارحم الراحمین، جہاں جہاں اس وبائی مرض سے مبتلا لوگ ہیں ان کو شفا یاب فرما۔ پروردگار عالی، جن کا اندیشہ ہے مبتلا ہونے کا ان کو محفوظ فرما، اور جو بالکل ہی محفوظ ہے میرے مولا ان کو مزید کسی حملے سے بھی محفوظ فرما۔ یا ارحم الراحمین، گھر گھر شفا کا نزول فرما اس لیلۃ القدر میں۔ جبریل علیہ السلام کے نزول کے وقت میں میرے مولا بس شفا ہی شفا نازل ہو جائے۔ میرے وطن کو میرے مولا ملک شفا بنا دے، میرے شہر کو میرے مولا شہر شفا بنا دے۔ پروردگار علی، اس مسجد شہداء کو مسجد شفا بنا دے۔ اے میرے مولا پروردگار علی، اس ابلاغی خدمت کرنے والوں کو شفا یاب فرما۔ اے میرے مولا، ہمارے وطن عزیز کو سلامت رکھنا، ہماری فوج کو سلامت رکھنا، محفوظ رکھنا، قوتوں کے ساتھ محفوظ رکھنا۔ اے اللہ، برکتوں اور خوشحالیاں عطا کے ساتھ میرے مولا پاکستان کو برقرار رکھنا۔ اس وبا کی وجہ سے جو معیشت گر رہی ہے میرے مولا، اس کو سنبھالنے والا بھی تو ہی ہے میرے مولا، اس کو سنبھال لینا میرے مولا۔ یا ارحم الراحمین، اس عید پر جن بچیوں کی شادیاں ہونی تھی وہ خیر و خوبی کے ساتھ ہو جائیں۔ ارحم الراحمین، جن بچوں کے تعلیمی نقصان ہو رہا ہے اس کو پورا فرما دے۔ پروردگار، جو مدرسے بند ہیں ان کو کشادہ اور کھول دے میرے مولا۔ ارحم الراحمین، کرم فرما میرے مولا، رحم فرما۔ یا ارحم الراحمین، ناگہانی آفتوں سے محفوظ فرما، دست غیب عطا فرما۔ یا واہبہ، یا واہب العطایا، یا واہب العطایا، یا باسط الیدین بالعطیہ، یا باسط الیدین بالعطیہ، یا باسط الیدین بالعطیہ، صلی اللہ علی البررۃ النقیہ۔ یا ارحم الراحمین، ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔ جزاک اللہ خیر۔